बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। स्पेस जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं जनाब। पीपीएससी की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले जनाब, पीपीएससी के वो तमाम एस्पेरेंट्स जो आप वेट करें जनाब जिलेदार के रिजल्ट का, वो इस वीक में आना स्टार्ट हो जाएगा और मेरे ख्याल में आज से आना स्टार्ट हो जाना चाहिए। मेरे जो हिसाब किताब के मुताबिक है वो इस वीक में जिलेदार का रिजल्ट आ जाना चाहिए। और जो असिस्टेंट डायरेक्टर पैसी का रिजल्ट है वो नेक्स्ट वीक में आएगा। और इसी तरह म्यूनसिपल ऑफिसर सॉरी असिस्टेंट डायरेक्टर एलडी टीपा का जो पेपर है वो भी नेक्स्ट वीक में होगा। एडी एलडीए और दूसरा म्यूनसिपल ऑफिसर का जो एसए है वो जनाब सितंबर के मिड में जाके होने का इम्कान आता है। मतलब ये आपको पता है कि पीपीएससी ने प्लानर जारी किया है जो कि यहाँ पे मौजूद है, जो कि 30 और 31 को टेस्ट है। और ये याद रखिएगा, ये वो पोस्ट हैं जो अकाउंट्स के रिलेटेड ज़्यादातर है। ये मैं आपको एक बात दिखा देता हूँ यहाँ पर। इसमें जनाब इंस्पेक्टर लीगल की 3,381 है और लोगों ने अप्लाई किया। 390 इनकी सीटें हैं, बाकी एक एक दो दो सीटें हैं। और असिस्टेंट स्टैट की 18 सीटें हैं। तो ये जो ये देख सकते हैं, ये 30 को है और कुछ 31 को है। ये पेपर जिनकी एक एक पोस्ट है, इनका पेपर जो है लाहौर में रखा जाएगा। तो ये भी साउथ पंजाब के साथ मजीद एक ज्यादती होगी। अच्छा जी, अब देखना ये है कि ये कब इसकी रोल नंबर स्लिप जो है ये जारी होंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में, और फिर पता चलेगा कि जनाब ये जो है कहाँ के हैं। अच्छा जी, इसके अलावा जनाब ये पीपीएससी का जो नेक्स्ट जो हो सकता है वो जनाब नेक्स्ट आपको पता है सितंबर का जो नेक्स्ट वीक होगा उसमें हो सकता है। तो पीपीएससी का प्लानर नेक्स्ट भी बहुत जल्द अपडेट होने का इम्कान मौजूद है। और तमाम स्टूडेंट जो है याद रखें कि पीपीएससी का नेक्स्ट एग्ज़ाम शेड्यूल जो आएगा उसमें असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो पेपर है वो होना चाहिए मेरे ख्याल के मुताबिक। अच्छा जी, इसके बाद बहुत ही अहम तरीन पीपीएससी की जो ये एडवर्टाइजमेंट नंबर जनाब 33, जिसमें जनाब असिस्टेंट डायरेक्टर सॉरी सब डिविजनल इंफोर्समेंट ऑफिसर का उन्होंने कल एक जारी किया है जनाब, सिलेबस जारी किया है। इसके ऊपर हम बात करेंगे। देखिए जी, जनरल नॉलेज का जो पोर्शन है, पाकिस्तान अफेयर, जोग्राफिया, एवरीडे साइंस, मैथमेटिक, उर्दू, इस्लामियात और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, यूज ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, करंट अफेयर और इंग्लिश, ये जो उन्होंने सवाल देने ये एमसीक्यूज टाइप देने हैं, ठीक है। और उन्होंने एमसीक्यूज में कहा है कि जनाब लॉजिकल रीजनिंग, वर्बल रीजनिंग या क्वांटिटेटिव रीजनिंग। ये याद रखिएगा कि इसमें थोड़े बहुत स्टेटमेंट लंबी होगी और उस स्टेटमेंट से भी सवाल चूज करने होंगे, थोड़े से डिफरेंट वे से आएंगे। लेकिन इसके लिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ सवाल होंगे, मतलब 15 से 20 सवाल होंगे इस तरह स्टेटमेंट वाले हो सकते हैं। अदरवाइज सारे एमसीक्यूज टाइप जिस तरह पीपीएससी इम्तियाज शायद की बुक है पास पेपर, वही सारे वही आएंगे। आप इसको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तमाम लोग, क्योंकि फेज वन में पेपर वन हो रहा है और पेपर थ्री हो रहा है, इसके ऊपर सबसे ज्यादा जोर लगाएं, ठीक है। इसमें आपको इस पेपर देने के बाद भी आपको तकरीबन 30 से 35 दिन का या 40 दिन का टाइम मिल जाएगा इस ऐसे के लिए। तो फिलहाल आप इन पेपर वन और पेपर थ्री पे जोर लगाएं। पेपर थ्री को डिस्कस करते हैं। वो कहते हैं जी, एमसीक्यू टाइप प्रॉपर कंटेनिंग क्वेश्चन बिलोंगिंग टू जर्नल लीगल में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का मतलब है तीनों कॉन्स्टिट्यूशन, यानी 1956, 1962 और 1973 वाला। लीगल मैक्सिमम एंड स्टेटस इंटीग्रेशन, बेसिक प्रोसीजरल फेयरनेस एंड राइट्स। अब ये जनाब तमाम तीनों चीज़ें जो है उसने यहाँ पे ऐड कर दी हैं। एंड क्रिमिनल एंड प्रोसीजरल लॉ, कोड ऑफ क्रिमिनल 1898, ये इसका कोई इशू नहीं है जनाब। द पाकिस्तान पेनल कोड 1860, इसका भी कोई इशू नहीं है। लॉ रेलिवेंट टू पीरा, पीरा के रेलिवेंट लॉ जो हैं, पंजाब इन्फोर्समेंट जो इस बार हुआ ये भी कोई मसला नहीं है जनाब। पंजाब प्राइस कंट्रोल, ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि ये आएंगे। अच्छा जी, इसमें कॉलोनाइजेशन एक्ट हो गया, पंजाब टेनेंसी एक्ट हो गया, पंजाब रेवेन्यू एक्ट हो गया, पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑपरेशन प्रोसीजर रूल 225। अच्छा, इसमें कुछ लोग मुझे मैसेज कर रहे थे कि सर ये इन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को डाल दिया है, उन्होंने फलां फलां को डाल दिया है जी, magna कार्टा को डाल दिया है।
اس میں تو نہیں آ رہا کوئی ایسی، تو یاد رکھیے گا جناب کہ یہ کوئی مشکل نہیں ہے، اس کے اوپر آپ لوگوں نے جو ہے یہ وہ لا ہیں جو انسان کے ہاتھوں سے بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے ان کو بنانا نہیں ہے، بلکہ آپ نے جسٹ ریڈ آؤٹ کرنا ہے ان چیزوں میں۔ جسٹ ویری امپورٹنٹ کیا چیز ہے کہ آپ ان کے کوڈ یاد رکھیں گے، ٹھیک ہے؟ فار ایگزامپل جیسے کانسٹیٹیوشن پاکستان ہے، ان کی ڈیٹ یاد ہونی چاہیے، جب یہ پاس ہوا تھا، پاس کرنے والے بنانے والے کون تھے، چیئرمین کون تھا، ہیڈ کون تھا، کس ایئر میں کس کے ٹینیور میں پاس ہوا، یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ میٹر کرتی ہیں۔ ڈیٹ اس کی یاد ہونی چاہیے، اس کے اندر کتنے ٹوٹل کوڈ آتے ہیں، اور کون سا کوڈ کس کے لیے موجود ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو اچھی طرح یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس میں سب سے زیادہ جو پیپر آئے گا، یاد رکھیے گا، یہ 3 پورشن اس نے بنائے ہیں، اس میں سب سے زیادہ جو پیپر آئے گا جناب، وہ یہ جو لا پیرا کے جو لا ایکٹ ہے نا، اس میں سے تقریباً آلموسٹ 50 سے 60 نمبر کا پیپر آئے گا، ٹھیک ہے؟ اس پورشن میں سے آلموسٹ تقریباً کوئی 20 سے 30 سوال آ سکتے ہیں، اور باقی جو بچ جائیں گے نا وہ اس پورشن سے آئیں گے، ٹھیک ہے؟ یعنی اس پورشن سے میکسیمم 10 ایک نمبر آ سکتے ہیں، 10 سے 15، 10 سے 15 آپ یہ لگا لیں، 25 یہ لگا لیں، اور 50 یہ لگا لیں، تو آلموسٹ جو ہے 50 سے 60 یہ لگا لیں، تو یہ آپ کا اس طرح بن جائے گا۔ اس کے لیے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جناب ہماری اکیڈمی کا جو سیشن چل رہا ہے جنرل نالج اور لا کا، جس کا آج چوتھا ٹیسٹ ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ہفتے کے اندر ایک بار لا کے اوپر جو ہے، ہفتے کے اندر 2 بار ہم لا کے اوپر ریکارڈ لیکچر کریں گے، اور ان شاء اللہ اس گروپ میں شیئر کریں گے ود PDF نوٹس، ان شاء اللہ فل تیاری ہو جائے گی، گھبرانے کی کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ نے اس جنرل نالج کے پیپر میں اور پیپر 3 کے اندر جناب 40 نمبر لینے ہوں گے اس کے لیے، لیکن 40 نمبر لینے والے کو ایسے کرنے کی تیاری کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ اس کو میرٹ نہیں بنے گا، کیونکہ 300 نمبر میں سے آپ نے 150 نمبر یعنی 50% نمبر بنتے ہیں، جو کہ آپ مطلب انٹرویو کے لیے 1.5 کی ریشو میں کاؤنٹ ہوں گے۔ اگر آپ کے 150 نمبر نہیں ہوں گے تو پھر آپ 1.5 ریشو میں نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے؟ 150 نمبر لینے کے بعد پھر میرٹ بنے گا۔ اب دیکھیں جناب، میں آج ویڈیو بنا رہا ہوں، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فار ایگزامپل میں ایک سمجھتا ہوں کہ آپ کے اس پورشن میں جنرل نالج میں 60 نمبر آ جاتے ہیں، اور 60 نمبر ہی آپ کے اس کے آ جاتے ہیں، کتنے ہو گئے؟ یہ ہو گیا 120، اور 40 نمبر اس میں آ جاتے ہیں، یہ بنتے ہیں 160۔ میں اس کا میرٹ آج ہی آپ کو بتا دیتا ہوں، تاکہ آپ اپنے اس کے مطابق اپنی تیاری پر فوکس کریں۔ اس کا میرٹ جناب 152 سے 160 تک رہے گا، بس 152 سے لے کر 160 کے درمیان نمبر جس کے بھی آ جائیں گے وہ انٹرویو میں بیٹھا ہوگا، لہذا اس کے مطابق اپنی تیاری کریں، ٹھیک ہے؟ چاند لوگ پڑھنے والے ہوتے ہیں، اس میں جتنے بھی لوگ اپلائی کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں، اس میں چاند لوگ پڑھنے والے ہیں، زیادہ تر وہ لوگ جو CSS PMS کے اندر جو ہے انگلش ایسے میں یا کسی ایک سبجیکٹ میں ناٹ ریکمینڈڈ ہوتے ہیں، تو وہ بندے جناب زیادہ اس کے اوپر زور لگا۔ اب دیکھیں، آج جو ہے 20 ہے، ابھی 5-6 دن پڑے ہیں، 5 دن پڑے ہیں، 27,000 بندہ اپلائی کر چکا، اور آخری دن کم از کم 20 سے 25,000 بندے نے اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ 50,000 کو کراس کرے گا، ٹھیک ہو گیا جناب؟ اس لیے یہ جو انہوں نے سلیبس جاری کیا نا، سلیبس کے اوپر بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کوئی مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ باقی ان کا یہ جو انہوں نے یہ والی چیزیں ڈالی ہیں، یہ بھی میرے خیال میں ریلیونٹ نہیں بنتی، بٹ مطلب یہ ہے کہ آپ نے گو تھرو ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اس کے بعد جناب PMS منسٹریل کوٹا کی ہم نے بڑی زور لگایا کہ جناب پیپر اپنے ہی شہروں میں ہونا چاہیے، مگر پھر بھی ہماری بات نہیں سنی گئی، اور PPS نے اپنی مرضی سے پیپر رکھ دیا، ٹھیک ہے؟ کوئی بات نہیں جناب، لاہور میں انشاءاللہ ہم جائیں گے اور پیپر دے آئیں گے، اور ہماری PPS سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جناب نیکسٹ ٹائم جتنے بھی پیپر ہوں، آپ ریلیونٹ سینٹر جو ریجنل آفس کے سینٹر ہیں وہاں پہ ہی رکھتے جائیں، تاکہ لوگ جو ہے پیپر بھی دیں۔ اب جس طرح یہ اکاؤنٹنگ کے ریلیٹڈ پیپر آ رہے ہیں، اگر یہ لاہور میں ہوئے تو کوئی بھی نہیں دینے جائے گا، ٹھیک ہے؟ پھر لاہور والے ہی دیں گے جس، لہذا ہماری یہ ریکویسٹ ہے۔ اور اس کے علاوہ جناب تمام وہ لوگ جو PPSC کی تیاری کر رہے ہیں، اور ہماری اکیڈمی کا فاسٹ ٹریک سیشن جو کہ اسپیشل SDO کے لیے ہم نے چلایا ہے، اس کو جناب آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری اکیڈمی کا جب بھی کوئی رزلٹ آتا ہے، ایک آدھا اسٹوڈنٹ ہمارا سلیکٹ ہوتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم بہت کم لوگوں کو ایڈ کرتے ہیں گروپ میں، اور کم لوگوں کو اب جو لوگ جنہوں نے جوائن کیا ہے وہ جناب خود اندازہ لگا لیں کہ ان کو ہر بندہ ڈیلی 2 سے 3 کوشچن کرتا ہے، کم از کم ایوریج، زیادہ بھی کر لیتا ہے، کوئی 10-15 بھی کر لیتے ہیں، تو اب جتنے کم اسٹوڈنٹ ہوں گے اتنے ہی زیادہ ہم ان کو ایڈ کرتے ہیں، ہم 50 سے 60 اسٹوڈنٹ نہیں رکھتے زیادہ۔ تو جناب آپ لوگ بھی ہماری اکیڈمی کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اکیڈمی جوائن کرنے کے لیے جناب نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے،
पूरा प्रोसेस ये वाला जो मैं अभी सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो आप भी जनाब ज्वाइन कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। ये डेमो लेक्चर का भी जनाब मैंने लिंक नीचे लगा दिया है, इसको भी आप देख से पूरी तरह मुतमैन हो कि डेली हमारी क्लास होती है और डेली हमारा टेस्ट होता है। टेस्ट के लिए नोट, लेक्चर की रिकॉर्डिंग भी आपको प्रोवाइड की जाएगी। थैंक यू वेरी मच जनाब, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।